प्रोग्राम लेट्स टॉक में अंजुम रिजवी का आदाब कबूल फरमाइए। ख़वातीन व हज़रात, 23 मार्च 1940 का दिन ना मैं भूला हूँ ना आप भूले हैं। हर साल आता है, हर साल वादे वईद होते हैं, हुकूमती सतह पर बड़े बड़े दावे होते हैं, मैसेजेस आते हैं, अरबाब हल्लो अक़्क़ के अखबारात रंगीन हो रहे होते हैं, मीडिया के सारे चैनल्स पे सब कुछ दिखाया जा रहा होता है। लाहौर का मंटो पार्क जो अब ज़ाहिर इकबाल पार्क कहलाता है, वहाँ पे दिखाया जा रहा होता है कि वहाँ क्या हो रहा था। जहाँ मीनार पाकिस्तान है एंड उस जगह पे क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कुर्सी रखी गई थी और फिर करारदाद लाहौर पेश की गई थी, जिसको दूसरे दिन लाहौर के हिंदू प्रेस ने करारदाद पाकिस्तान कहना शुरू कर दिया था। और ये खूबसूरत लफ्ज़ मुस्लिम लीग ने न सिर्फ ले लिया, ओन कर लिया, बल्कि आज तक उसे हम यौम पाकिस्तान के तौर पर भी मनाते हैं। क्या खोया, क्या पाया, किस तरफ गामजन हैं, मंजिल कहाँ है, आज कहाँ खड़े हैं, 1947 में कहाँ थे। बस चलते चलते प्रोग्राम को भी आगे बढ़ाएंगे, अपने स्टूडियोज़ में बैठे हुए मौजूद शख्सियत से भी आपका तारुफ़ कराएंगे। मगर यूँ समझ लीजिए कि एक मज़मून मैंने पढ़ा था एक मरतबा कि मुझे 1948 का पाकिस्तान वापस दे दो, क्योंकि वो 48 का पाकिस्तान ऐसा था कि गवर्नर जनरल जो थे ज़ियारत में थे और उनके ADC ने उन्हें गर्म मोज़े ला के दिए। क़ायद-ए-आज़म ने कहा कि कितने के हैं, पता चला 1 रुपये 12 आने के हैं। उन्होंने कहा बहुत महंगे हैं। उन्होंने कहा नहीं सर, आपको ज़रूरत है। उन्होंने कहा स्टेट का काम ये नहीं है कि गवर्नर जनरल को कीमती मोज़े पहनाए, मैं 8 आने वाले मोज़े ही पहनूंगा। बहुत सारे ऐसे किस्से हैं। क़ायद-ए-आज़म के उस बावर्ची किस्सा भी है जो कि माय ब्रदर में मिस जिन्ना ने अपनी किताब में लिखा है, जिसमें उनके जो मरगूब खाने बनाता था उसको लेके आया गया कि वो किसी तरह से कुछ खा लें, लेकिन जब पता चला तो उन्होंने अपनी पर्सनल चेक बुक से उसकी 2 दिन की तनख्वाह दी और वापस कर दिया और ये कहा कि स्टेट का काम ये नहीं है कि गवर्नर जनरल को उसका मरगूब तरीन खाना खिलाए। कई मिसालें ऐसी हैं जिससे कि समझ में आता है कि 1948 का पाकिस्तान मेरा भी पाकिस्तान था, आपका भी था, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी था। गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल वाइस प्रेसिडेंट और बहुत अच्छे दोस्त दानिश्वर जनाब यूसुफ मलिक कबूल साहब। अस्सलाम वालेकुम कबूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। थैंक यू फॉर कॉलिंग। 1948 का पाकिस्तान, जैसे मैंने कहा, गवर्नर जनरल कराची में गवर्नर जनरल हाउस में बैठे हुए हैं। मुलाजिम ने एक विजिटिंग कार्ड दिया। विजिटिंग कार्ड पढ़ के गवर्नर जनरल का चेहरा सुर्ख हो गया गुस्से से। क़ायद-ए-आज़म ने उस कार्ड को फाड़ दिया और ये कहा कि इससे कहना कि यहाँ आइंदा मत आए ये आदमी। पता चला वो उनका सगा छोटा भाई था, उसने अपना नाम लिखा था और नीचे सिर्फ ये लिखा था ब्रदर ऑफ गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना, एंड ही डिडंट लाइक दैट। कई मिसालें हैं। जो नर्स उनकी खिदमत करती थी ज़ियारत में, एक दिन उस नर्स ने ये कहा कि सर आप गवर्नर जनरल हैं, आप किसी तरह मेरी पोस्टिंग पंजाब वापस कर दिए क्योंकि मेरे घर वाले सब वहीं रहते हैं। उन्होंने कहा बेटी ये काम गवर्नर जनरल का नहीं होता ट्रांसफ़र्स कराना, तुम महकमा सेहत में लिखो, महकमा सेहत जो है जो भी कार्रवाई होगी वो करेगी। 1948 का पाकिस्तान तो बहुत अच्छा पाकिस्तान था। आज क्या हो रहा है? आपको भी कुछ ऐसे लेटर हेड्स मिलते होंगे, हमें भी मिलते हैं, जिसमें बड़ी बड़ी शख्सियात के हवाले से लिखा होता है कि फ़लाने की बहन है, फ़लाने के भाई हैं, फ़लाने के बहनोई हैं, बाकायदा लेटर हेड। और वो हुक्मनामे की सूरत में आता है कि फ़लाने को मुलाजमत दे दी जाए, फ़लाने को ये कर दिया जाए। कहाँ गया वो पाकिस्तान का? बोल साहब, मैं इसके साथ साथ एक बहुत कड़वा सवाल, थॉट प्रोवोकिंग, सेल्फ सर्चिंग, सोल सर्चिंग सवाल पेश करता हूँ कि वो 48 का पाकिस्तान बाकियात किसकी थी? किस एक साल में तो 6 महीने में तो पाकिस्तान ने अपना कल्चर एस्टेब्लिश नहीं किया था। सही। तो वो बाकियात किसकी थी जिसकी अभी आप मिसाल दे रहे हैं? वो बाकियात उस रूल की थी जिसमें हम गुलाम तो थे, लेकिन उसमें एक सिस्टम राइज था जिसके तहत मुल्क चलता था, जिसके तहत लीडर परवान चले, जिसके तहत एक इंसाफ और अमन का कानून था, जिसके तहत हम जिंदगी बसर करते थे। वो सब अंग्रेज़ ने दिया था और 48 का पाकिस्तान उसी की बाकियात थी। आज का पाकिस्तान जो है
یہ ہماری تخلیق ہے. یہ ایک انڈیپینڈنٹ قوم کی تخلیق ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے غلامی سے تو جان چھڑا لی لیکن اپنی جہالت کی غلامی کو گلے لگا لیا, بے ترتیبی کو گلے لگا لیا. تو یہ پاکستان ہماری اپنی تخلیق ہے. ہم قوم ہیں, کچھ کہتے ہیں نہیں, لوگوں کا ایک ہجوم ہے جو جغرافیکل بائنڈنگز میں رہ رہا ہے. ابھی تک ہم نیشن نہیں بن سکے. نہیں, میرے خیال میں یہ ذرا سا ہارش ہوگا. ہم یقیناً قوم ہے کیونکہ دنیا کی ساری قومیں ایسی ہیں. آپ گریٹ برٹن میں چلے جائیں, وہ اسکاٹ لینڈ ہے, ویلز ہے, ناردرن آئرلینڈ ہے اور انگلینڈ ہے. آپ سوئٹزرلینڈ میں آ جائیں, اس کے اندر وہاں فرینچ انفلوئنس, جرمن, اٹیلین اور ڈفرینٹ لینگویجز ہیں, ویریس کینٹونز ہیں جن کے اندر وہ جو اٹیلینز یا جرمنز ایتھنک بیک گراؤنڈ کے لوگ رہتے ہیں. کینیڈا میں چلے جائیں, وہاں کیوبیک آپ جانتے ہیں کہ بڑا فرینچ ڈومینیٹڈ ہے باقی کینیڈا کے حساب سے. امریکہ میں آ جائیں, امریکہ کی تو ساری پاپولیشن امپورٹڈ ہے. آسٹریلیا آ جائیں, وہ پاپولیشن امپورٹ ہوئی ہے گریٹ برٹن سے. انہوں نے تاریخ سے سبق سیکھ کے جدید تقاضوں سے ہم ہانگ ہو کے اپنے آپ کو ایک قوم تو ثابت کرنا شروع کر دیا ہے. آپ جب کسی سسٹم کو فالو کریں گے اور ایمانداری سے فالو کریں گے تو پھر آپ ذاتیات سے باہر آ جائیں گے. پھر یہ نہیں پتا ہوگا کہ یوسف ملک گبول کون ہے اور انجم رضوی کون ہے اور ساتھ میں کون بیٹھے ہیں. وہ پھر ایک امبریلا کے اندر آ جاتے ہیں, امبریلا جس کے تحت, اس سسٹم کے تحت ہم کو ایگزسٹ کرتے ہیں. جب تک ہمارے پاس سسٹم نہیں ہوگا تو ہم من مانی کی جو فضا ہے اس کے اندر ہم قائم رہیں گے. لاسٹ جب ہمارا پروگرام ہوتا تھا بھی میں نے اداروں پہ اور انسٹیٹیوشن پہ بہت بات کی تھی اور میں کرتا رہوں گا کیونکہ میرے نظر میں جو کی نچوڑ جو ہے ہمارے مسئلوں کا وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر خود مختار ادارے ہوں جس کے تحت ایک سسٹم ہو اور اس کے اندر اکاؤنٹیبلٹی ہو. تو چاہے ہماری ثقافت ہو, ہماری سوشل لائف ہو, ہماری ایجوکیشن پالیسیز ہوں, جو بھی ہوں, وہ کسی سسٹم کے تحت چلیں گی, کسی ویو پوائنٹ کو فالو کریں گی. وہ ہمارے پاس نہیں ہے اس وقت. ادارے کیوں نہیں بن سکے؟ ایک سوال آتا ہے ذہن میں کہ ادارے کیوں نہیں بن سکے ہمارے یہاں. کوئی نہ بننے کی کوئی وجہ تو تھی نہیں. اس وجہ سے کہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ 1948 کا پاکستان, قائد اعظم اس وقت حیات, سارے پرانے مسلم لیگ لیڈرز بھی, لیاقت علی خان, ان سب نے سسٹمز بنانے کی کوشش کی. چلیے پھر ایک شب خون مارا گیا, یہ بھی صحیح ہے, لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد. کیا جان بوجھ کے ان قوتوں نے ادارے نہیں بننے دیے؟ I mean, was it a conspiracy against this nation? There was a professor just in 1945, I think in Berkeley, or probably in 51, 45, no, after the independence, Schumacher. اس نے کہا تھا کہ within 25 years یہ جو نئی نیشن بنی ہے جس کو آپ پاکستان کہہ رہے ہیں, یہ ڈسممبر ہو جائے گی اور یہ ایک دوسرے کو چلنے نہیں دیں گے آگے, یہ ایک دوسرے کو کھا جائیں گے, اتنی ریمپٹ کرپشن ہوگی. چرچل نے بھی کہا تھا کہ وہ دن آئے گا کہ یہ ہوا پہ بھی ٹیکس ہوگا اور روٹی پہ بھی ٹیکس ہوگا. روٹی پہ تو ٹیکس آ گیا ہے, ہوا پہ نہیں آیا ہے, وہ بھی غالباً آ جائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ادارے اس لیے نہیں بن سکے, آپ کے سوال کا جو جواب ہے کہ جب برسر اقتدار کوئی ٹولہ, چاہے وہ سیاسی پارٹی ہو یا جو بھی ہو, جب وہ برسر اقتدار آتے ہیں تو ان کا مائنڈ سیٹ چینج ہو جاتا ہے, وہ پھر رولر بن جاتے ہیں اور باقی رعایا جو ہے وہ رولڈ ہو جاتی ہے. جب آپ بھی رولڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کو ساری باتیں نظر آئیں گی جیسے میں بھی اب کر رہا ہوں. خدا نہ کرے کہ میں کبھی اقتدار میں آ کے اس قسم کی اپنی پینترا بدل لوں. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ایک قول یاد آ گیا مجھے. ان کا قول تھا کہ دولت, طاقت اور اقتدار